अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ ऐसे अस्मा हुरूफ का मजमुआ जो सूरतों के शुरू में आता है उनको हुरूफ मुक़त्तिआत भी कहते हैं, यानी वो अलग-अलग से पढ़ा जाता है। जैसे अलिफ लाम मीम रा, हा मीम ऐन सीन काफ, काफ हा या ऐन स्वाद, ताहा ता सीन मीम, यासीन, नून काफ। तो इस तरह के हुरूफ जो हैं उनके मुख्तलिफ फ़वाइद हैं। आज मैं आपको उसके कुछ फ़वाइद बयान कर रहा हूँ। उनमें से एक है काफ हा या ऐन स्वाद। काफ हा या ऐन स्वाद का 5 खाने बनते हैं। इसका नक्श तकसीरी बना के, यानी अलग-अलग से हुरूफ बना के 25 खानों का एक समझो कि एक नक्श बन जाएगा। वो रखने से जो बंदिश सहर और जादू की तरफ से होती है वो हट जाती है, और उसको पिलाने से वो सहर और जादू बातिल हो जाता है। यानी बंदिश को खोलने में काफ हा या ऐन स्वाद पढ़ना चाहिए। काफ हा या ऐन स्वाद, काफ हा या ऐन स्वाद। अब आते हैं कि इसको अगर हम बामोकिल पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे अजब हरोज़ाइल बेहक काफ हा या ऐन स्वाद, अजब हरोज़ाइल बेहक काफ हा या ऐन स्वाद। इस तरह से अगर आप ऐसे ही पढ़ें तो भी फ़ायदा ही है। दूसरा, वो हजरात जिनको औलाद नहीं होती उनके लिए ये अक्सीर का हुक्म रखता है। इसका नक्शा आप बना के उनको पहनने के लिए दें, पिलाने के लिए दें तो उससे फ़ायदा होगा। ये सूरह मरियम के शुरू में है, और सूरह मरियम में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का वाक़या दर्ज है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मुझ में ताकत नहीं है, मेरी बीवी भी बूढ़ी हो गई है और मुझे औलाद की भी ज़रूरत है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसको ये इस्म अता करके उसके मतलब एक कहा कि आप खामोश हो जाएं, यानी वो खामोश रहा था। और फिर ये इस्म जो है उसी सूरत के शुरू में है। तो ये जो है बे औलाद जोड़ों के लिए भी मुफीद है, और वो लोग जो बेरोज़गार हैं उसके लिए भी मुफीद है। बंदिश का हल है, बंद ताले को खोलने का एक इसरार है इसमें। आप इसको अगर मुराकबे के सूरत में पढ़ेंगे तो भी बेहतर है, क्योंकि बात नहीं करना चाहिए। इसमें तरीक़ेकार ये है कि आप खामोशी से बैठें, क्योंकि हज़रत जो था ज़करिया अलैहिस्सलाम ने खामोशी अख्तियार की थी। उसने 3 दिन खामोशी अख्तियार की थी।
آج کل 3 دن نہیں کر سکتے، تو جب آپ اس ذکر کریں کم از کم اس ٹائم آپ خاموشی سے آپ بیٹھ کے آپ جو ہے مراقبے کی حالت میں بیٹھ کے اگر آپ ذکر کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے اسرار و رموزات کھل جائیں گے اور آپ کا جو مقصد ہے وہ حل ہو جائے گا۔ اور وہ بھائی جن کو رجعت ہو جاتی ہے عملیات کی، ان کو بھی آپ اگر اس کو پانی پہ دم کر کے کہیں کہ بھائی اس کو آپ جو ہے پانی دریا یا نہر کے کنارے بیٹھ کے اس پانی میں شامل کر کے اور نہائیں تو آپ کی رجعت یا بندش کھل جاتی ہے۔ اسی طرح اگر کسی کا رزق بند ہے تو وہ بھی اگر اس کو پڑھے گا تو اس کو بھی اس سے فائدہ ہوگا۔ اور مختلف اور بھی اس کے کام ہے۔ ایک جو ہے اس کا کام ہے کہ اگر آپ اس کا قافیہ یا عین صاد کا نقش بنا کے اگر آپ اپنے سرہانے رکھیں گے، تکیے کے نیچے رکھ کے اور اپنا مقصد کو ذہن میں رکھیں تو آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا اور اس سے آپ استفادہ کر سکتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے امت مسلمہ کو انعام ہے سمجھو۔ حروف مقطعات امت مسلمہ کے لیے انعام ہے، اور اس کے اسرارات اور رموزات آج تک کوئی بھی بیان نہیں کر سکا۔ کسی نے اس کو مکمل طور پہ تشریح سے بیان نہیں کیا، ہر ایک نے اپنی اپنی آراء تجربات بیان کیے۔ ہمیں جو تجربات ہیں، جو ہمارے مشاہدات ہیں، ہم وہ بیان کر رہے ہیں۔ اگر کوئی اور ہم سے تھوڑا مختلف بیان کرے تو آپ اس کو نہ غلط کہیں۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ کے آگے اگر کوئی لکڑی کوئی آگے رکھے، نیم کا سمجھو کہ ایک جو ہے لکڑی سامنے لے آئے، تو آپ جو عام آدمی ہوگا وہ کہے گا یہ اس کو نیم کی لکڑی ہے، لیکن جو دوسرا بندہ ہوگا جس کو زیادہ علم ہوگا اس سے، وہ کہے گا کہ یہ جو ہے مسواک کا بھی کام کرے گا اور یہ اینٹی سیپٹک کے جراثیموں کو بھی مارے گا اور اس کے جو ہے بیماریوں کا علاج بھی ہے۔ تو اس طرح آپ اسی لکڑی کے جو زیادہ تفصیلیں کوئی اور بھی بتا سکتا ہے، کسی نے کم بتایا کسی نے زیادہ بتایا، یہ ہر ایک کے علم کی استعداد پہ ہے۔ کوئی بھی غلط نہیں ہے، سب لوگ صحیح ہیں، لیکن آپ ان کو سمجھیں کہ جو بتا رہا ہے وہ آپ کے بھلے کے لیے بتا رہا ہے۔ اب عمل میں لانا اور نہ لانا وہ آپ کے حق میں ہے۔ خدا حافظ۔